बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निहायत ही मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ मुसलमान भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक जालिम इंसान था। वो बड़ी दूर से शादी करके बीवी को घर लेकर आया। कुछ अरसे बाद उस जालिम ने अपनी बीवी पर जुल्म करना शुरू कर दिए। अपनी बीवी को दुख देता, तकलीफ देता और अजियत देता। इस तरह उस जालिम ने अपनी बीवी की जिंदगी अजीरन बना डाली। शौहर के जुल्म सहते सहते उस औरत की जिंदगी का सूरज ढल गया और ये औरत खालिक हकीकी से जा मिली। जब गुस्ल देने वाली औरत उसे गुस्ल देने लगी तो ये देखकर हैरान रह गई कि उस औरत की पेशानी पर नूर चमक रहा है। गुस्ल दिया गया, जनाजा हुआ और जब अजीजो इकारब उसे दफनाने लगे तो ये देखकर हैरान रह गए कि उस औरत की कब्र में नूर ही नूर है। ऐसा लग रहा था जैसे कब्र के अंदर जन्नत की तमाम खिड़कियां खोल दी गई हों। बेमिसाल खुशबू और बेमिसल नूर से उसकी कब्र मुनव्वर है। खैर, उसकी तदफीन की गई और किसी खातून ने उस औरत को अपने ख्वाब में देखा कि वो जन्नत में टहल रही है। नेक खातून ने उस औरत से पूछा, ऐ फलां बीबी, बता तो सही कि मरने के बाद अल्लाह ताला ने तेरे साथ क्या मुआमला किया। तो उस औरत ने जवाब दिया कि अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने मुझे बख्श दिया और इस तरह से बख्शा कि अल्लाह ताला ने मुझे कब्र से बगैर हिसाबो किताब के सीधा जन्नत में भेज दिया। वो किस तरह बख्शी गई? कहती है कि मैं दुनिया में 3 काम किया करती थी। मेरे इन 3 अमाल की वजह से बगैर हिसाबो किताब के मुझे जन्नत में भेज दिया गया है। पूछा कि वो 3 अमाल कौन कौन से थे? पहला अमल सब्र। उस औरत ने कहा कि मैंने अपनी जिंदगी में सब्र का दामन नहीं छोड़ा और उसे बड़ी ही मजबूती से थामे रखा। जब मेरा शौहर मुझे मारता था, मुझे दुख देता, दर्द देता और तकलीफें देता, मैं सब्र करती और अल्लाह के सामने दिल ही दिल में दुआ करती, ऐ मेरे खालिक व मालिक, मैंने तेरी रजा की खातिर अपने शौहर का जुल्म बर्दाश्त किया है। मैंने अपना मुंह नहीं खोला और अपने शौहर से बदला नहीं लिया। अब तू मुझे मेरे इस सब्र का अजर अता फरमाना, क्योंकि अल्लाह फरमाता है, इन्नल्लाह मअस साबिरीन, यानी अल्लाह ताला सब्र करने वालों के साथ होता है। तो जब भी मेरा शौहर मुझ पर जुल्म कर रहा होता तो मैं अपने रब को अपने साथ पाती। सारी जिंदगी मेरे शौहर ने मेरा जीना हराम किए रखा, मुझ पर जुल्म करता रहा, लेकिन मैंने सब्र का दामन अपने हाथ से ना छोड़ा और हमेशा सब्र किया। तो एक तो मेरा ये अमल मेरे अल्लाह को बहुत पसंद आया। दूसरा काम नमाज। मैंने नमाज का दामन बड़ी ही मजबूती से थामे रखा। मैंने नमाज कभी नहीं छोड़ी। मुझे ये मालूम था कि नमाज ही कामयाबी की कुंजी है और नमाज ही जन्नत की कुंजी है। जो शख्स नमाज पढ़ता है वो दुनिया और आखिरत में कामयाब रहता है। जब भी मेरा शौहर मुझ पर जुल्म करता और मुझे मारता तो मैं नमाज में सजदे की हालत में अल्लाह से अर्ज करती, ऐ मेरे मालिक, अगर तू मेरी इस हालत पर राजी है तो मैं भी अपनी इस हालत पर राजी हूँ। फिर वो औरत कहने लगी कि मेरा तीसरा अमल जो मेरे अल्लाह को पसंद आया वो ये है कि मैं हमेशा ये ख्याल करती थी कि मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है। मैं जब भी कोई काम करती, जो भी अमल करती, तो मेरा ये ईमान होता कि मेरा ये अमल मेरे रब के सामने पेश किया जा रहा है। इसलिए मैं हमेशा ऐसे अमल से बचती थी जो मेरे रब को नागवार गुजरे। यूं मेरे अल्लाह ने मुझे बगैर हिसाबो किताब के जन्नत में दाखिल किया है। शेख सादी रहमतुल्लाहि ताला अलैह का एक वाकया काबिल जिक्र है। एक शख्स शेख सादी की खिदमत में हाजिर हुआ। कहने लगा, हजरत, पिछली रात मैंने एक अजीब सा ख्वाब देखा है। वो ख्वाब कुछ यूं है कि क़यामत का दिन है, नफ्सा नफ्सी का आलम है, हर बंदा हाय हाय की पुकार कर रहा है, अल्लाह ताला जाहो जलाल में है, मीज़ाने अमल में अमल तोले जा रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, मेरी नेकियां बढ़ गई हैं और मेरे गुनाह कम हो गए हैं। अल्लाह ताला ने हुक्म दिया, ऐ फरिश्तों, जन्नत के दरवाजे खोल दो, इस मेरे बंदे को जन्नत में जाने दो। कहने लगा, हजरत, जैसे ही मैंने जन्नत की दहलीज पर कदम रखा तो मैंने देखा कि सामने एक निहायत ही खूबसूरत घर है। उस घर की शानो शौकत देखकर मैंने सोचा कि ये किसी नबी का घर होगा। मैंने फरिश्तों से दरियाफ्त किया कि क्या ये घर किसी नबी अलैहिस्सलाम का है? फरिश्तों ने जवाब दिया कि नहीं, ये घर किसी नबी का नहीं है। मैंने फिर से पूछा कि क्या ये किसी सिद्दीक का घर है? कहने लगे नहीं। मैंने फिर से दरियाफ्त किया कि फिर ये घर किसका है? क्या ये मेरा घर है? तो फरिश्ते ने बताया, नहीं नहीं, ये तेरा भी नहीं, बल्कि ये घर हजरत शेख सादी रहमतुल्लाहि ताला अलैह की हमसाई का घर है। ऐ हजरत, मैं सोच में पड़ गया कि शेख सादी जो इतने बड़े शेख हैं,
یہ ان کا گھر بھی نہیں ہے بلکہ یہ ان کی ہمسائی کا گھر ہے۔ جب سے میری آنکھ کھلی ہے میں یہ جاننے کے لیے بے قرار ہوں کہ آخر آپ کی ہمسائی کا کون سا ایسا عمل ہے کہ جس کی وجہ سے اس کو اتنا بڑا اجر دیا گیا ہے۔ شیخ سعدی رحمت اللہ تعالی علیہ نے جب یہ سنا تو فرمایا، میاں اس بات کا جواب تو میں ہی تمہیں دے دیتا ہوں کہ آخر وہ کون سا ایسا عمل کرتی ہے کہ اس کے مرنے سے پہلے پہلے اللہ نے جنت میں اس کے لیے اتنا عالی شان اور خوبصورت گھر بنا دیا ہے۔ تو شیخ سعدی فرماتے ہیں کہ یہ جو ہماری ہمسائی ہے یہ ایک مظلومہ ہمسائی ہے۔ اس کا شوہر انتہائی ظالم ہے اور بیوی پر بہت ہی ظلم کرتا ہے، ہر وقت ہر گھڑی ہر لمحے اس کی بے عزتی کرتا ہے، اس کو ذلیل ہی کرتا رہتا ہے۔ میں نے کئی بار اس بدبخت انسان کو سمجھایا ہے کہ اپنی بیوی کو مارا نہ کر، بیوی کو مارنے والے کے گھر میں رحمت کا فرشتہ نہیں آتا، لیکن وہ بدبخت میری بات مانتا ہی نہیں ہے۔ لیکن اس کی بیوی نے آج تک صبر کا دامن نہیں چھوڑا۔ بیوی اس کی 5 وقت کی نمازی ہے، با پردہ خاتون ہے، محلے کی عورتوں کے ساتھ مل کر اپنے شوہر کی غیبت نہیں کرتی، حالانکہ اس کا شوہر بڑا ظالم انسان ہے، لیکن وہ اپنے شوہر کا گلہ نہیں کرتی اور اپنے شوہر کی خامیوں پر پردہ ڈال کر اس کی خوبیاں بیان کرتی ہے۔ شیخ سعدی کہنے لگے کہ مجھے لگتا ہے کہ اس کا یہی عمل ہے جو اللہ کو بے حد پسند ہے، اور اللہ نے اس کے مرنے سے پہلے پہلے نہ صرف اس کا عالی شان مقام جنت میں بنا دیا ہے بلکہ تمہارے ذریعے سے دکھا بھی دیا ہے تاکہ اسے کتابوں میں درج کیا جا سکے۔ سبحان اللہ، میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کھلی کچہری لگی ہے۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے صحابہ، کیا میں آج تمہیں جنتی عورتوں کے بارے میں نہ بتاؤں؟ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے عرض کیا، ضرور بتائیں۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، 3 طرح کی عورتیں جنتی عورتیں ہیں۔ فرمایا، نمبر 1، شوہر سے ٹوٹ کر محبت کرنے والی عورت۔ جب یہ عورت اللہ اور رسول کی رضا کی خاطر اپنے شوہر سے دل سے محبت کرتی ہے تو اس وقت شیطان صف ماتم بچھا لیتا ہے، جبکہ رحمان فرشتوں کے درمیان بیٹھ کر ایسی عورت کی تعریف بیان کرتا ہے۔ تو جس عورت کی اللہ تعریف کرے تو اس کو دن میں کتنی مرتبہ رحمت کی نگاہ سے دیکھتا ہوگا۔ سبحان اللہ۔ پھر فرمایا، نمبر 2، زیادہ بچوں کو جنم دینے والی عورت۔ نمبر 3، پھر فرمایا، جب جنتی عورت کا شوہر ناراض ہو جاتا ہے، اس کی جانب نگاہ الفت نہیں کرتا، اس سے ناراضگی کا اظہار کرتا ہے، تو وہ اپنے شوہر کا ہاتھ پکڑ کر کہتی ہے، او میرے محبوب، او میرے سرتاج، میں تب تک تیرا ہاتھ نہیں چھوڑوں گی جب تک تو مجھ سے راضی نہیں ہو جاتا، کیونکہ جب تک تو راضی نہیں ہوگا تو مجھ سے میرا اللہ بھی راضی نہیں ہوگا، کیونکہ شوہر کی رضا میں اللہ کی رضا ہے اور شوہر کی خوشی میں اللہ کی خوشی ہے۔ پھر فرمایا، جو شوہر اپنی بیویوں پر ظلم کرتے ہیں، انہیں مارتے ہیں، انہیں اذیت دیتے ہیں، تو وہ سن لیں، ایسے گھروں میں اللہ کے رحمت کے فرشتے نہیں آتے۔ تو ایسے گھر کا سکون، چین، امن اللہ پاک اٹھا لیتا ہے۔ طرح طرح کی مصیبتیں، تکلیفیں ایسے شوہر کا مقدر بن جاتی ہیں۔ خدارا اللہ کی رحمتوں کی قدر کیا کریں، اللہ کی نعمتوں کی قدر کیا کریں اور اللہ کی ناشکری مت کریں۔ اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ ہمیں نیکی کی بات کو سننے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے، اور میرا سنانا اور آپ کا سننا قبول و منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، میری درخواست ہے کہ اگر میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آ جائے تو براہ کرم اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔